मोअज़्ज़ज़ तलबा किराम, आज आपके सामने रफ़ा, नस्ब और जर के बारे में अहम बातें बयान करूंगा। बहुत सारे तलबा के जहन में ये गलत फहमी होती है कि रफ़ा दम्मा को कहते हैं यानी पेश को कहते हैं, नस्ब ज़बर यानी फतहा को कहते हैं, जर कसरा यानी जेर को कहते हैं। हालांकि ये बात फनी एतबार से भी दुरुस्त नहीं है। इसी तरह तलबा के जहन में महल्लन और लफ्जन का एक कॉन्सेप्ट ही बिल्कुल अजीब सा होता है। मिसाल के तौर पर जमा मुअन्नस सालिम की हालत नस्बी रअयत मुस्लिमातिन, अब इसको जब मुस्लिमातिन को देखते हैं तो ये तलबा की तरफ से बाज़ कहा जाता है कि जनाब ये हालत, ये जो जमा मुअन्नस सालिम की हालत नस्बी है, ये देखने में तो ये हालत जो है ये मजरूर है, यानी ये देखने में जैसे मुस्लिमातिन, ये हालत लफ्जन मजरूर है लेकिन महल्लन मंसूब है, जो कि गलत कॉन्सेप्ट है। हालांकि ऐसा नहीं है। इसी तरह जमा मुजक्कर सालिम को की हालत जर्री को देखकर तलबा की तरफ से ये कहा जाता है कि मुस्लिमीना ये महल्लन ये मजरूर है लेकिन लफ्जन ये मंसूब है। अब इसकी हकीकत क्या है, दुरुस्त आखिर क्या है, ये कुछ अहम बातें हैं जो आपसे आज शेयर करनी है, आपको ज़हन नशीन करवानी है। निहायती तवज्जो के साथ आपने इन बातों को समझना है। सबसे पहले तो ये समझ लीजिए कि रफ़ा, नस्ब और जर ये किसे कहते हैं। याद रखिए, रफ़ा कहते हैं रफ़ा देने वाले आमिल के असर को, रफ़ा देने वाले आमिल के असर को रफ़ा कहा जाता है। नस्ब कहते हैं नस्ब देने वाले आमिल के असर को। जर कहते हैं जर देने वाले आमिल के असर को। इसी तरह मरफू, मंसूब और मजरूर। मरफू जिस इसमें मोरब पर रफा हो उसे मरफू कहते हैं। मंसूब जिस इसमें मोरब पर नस्ब हो उसे मंसूब कहते हैं। मजरूर जिस इसमें मोरब पर जर हो उसे मजरूर कहते हैं। इसकी सादा सी मिसाल ये आपके सामने है। जैसे जा अनी जैदुन, मेरे पास जैद आया। अब इस मिसाल में जैद जो है जैदुन ये हालत रफ़ी में है। हालत रफ़ी का मतलब समझ लें। हालत रफ़ी का मतलब ये होता है कि यानी ये मरफूआत में से कोई है। आपको पहले ये मुख्तसर तौर पर बयान किया जा चुका है 8 मरफूआत, 12 मंसूबात और 2 मजरूरात के बारे में। जब आप हालत रफ़ी कहते हैं तो इसका मतलब या तो ये फाइल है, या जनाब ये नाइबुल फाइल है, या मुब्तदा है, या खबर है, या फिर इसी तरह मजीद आगे चले जाएं। तो ये होता है हालत रफ़ी का मतलब। यानी यहाँ पर अगर मिसाल में आप गौर करें जाअनी ज़ैदुन में, तो ज़ैदुन ये है जाअ का फाइल, तो फाइल हालत रफ़ी में होता है। ठीक है, फाइल मरफू होता है। फाइल का कायदा क्या है कि हर फाइल जो है कुल्लु फाइलिन मरफून, हर फाइल मरफू होता है। इसी तरह ये भी एक मुत्तफिका कायदा है कि हर मफऊल वो मंसूब होता है। जैसे राइतु ज़ैदन, यहाँ पर जैद ये ज़ैदन ये मंसूब है, तो मंसूब होना ये कहेंगे इसको हालत नस्बी में। यानी जैद की हालत नस्बी मतलब जैद क्या मफूल है, जो 12 आपको पढ़ाए गए हैं मंसूबात उनमें से कोई होगा। जैसे मफाइल खमसा है, हाल तबदील मुस्तस्ना वगैरह है, तो ये उसमें से होगा। तो यहाँ पर ज़ैदन ये जनाब है हालत नस्बी में, यानी मफूल बन रहा है। इसी तरह इसी पर क्यास करते हुए आप दीगर मिसालें भी देख सकते हैं। अच्छा, इस तरह हालत जर्री का मतलब क्या होता है। हालत जर्री का मतलब ये होता है कि ये इससे पहले या तो हरफ जर है या फिर ये मुदाफ इले है। तो ये हालत जर्री की सूरतें होती हैं दो। बाकी हालत नस्बी की 12 और हालत रफी जैसे मरफू हैं वो जनाब 8 है। तो अब इसी में आप अगर ऊपर वाली मिसालों में देखिए, ऊपर आपको जो हमने कहा रफा, नसब, जर, आप पहले इसी को इन मिसालों पर मुंतबी करके समझिए। जैद पर रफा है, जैद पर रफा है। अच्छा जी, आप कहेंगे जनाब अब आपके जहन में रफा कहने से ये जहन में आपके नहीं होना चाहिए कि रफा का मतलब पेश है, क्योंकि जैद पर पेश नजर आ रही है लिहाजा ये रफा है। नहीं, बल्कि रफा इस वजह से कहा कि रफा, हमने आपको रफा की तारीफ क्या बताई। रफा की तारीफ ये कि रफा देने वाले आमिल का असर वो रफा होता है। यानी आमिल का असर, असल में रफा नसब जर जो है ये असर होते हैं। रफा नसब जर ये होते हैं असर। अब इन
असर हैं, और इनके मुअस्सिर क्या है? रफा का मुअस्सिर वो है राफे, यानी रफा देने वाला। अब रफा देने वाले कौन कौन सी चीजें हैं? वो मरफूआत जो हैं। अच्छा, इनको जो इनके जो आमिल हैं, इनके रफा देने वाले जो हैं। और नस्ब का रफा, नस्ब ये भी एक असर है, और इसका मुअस्सिर क्या है? इसका मुअस्सिर है नासिब, यानी नस्ब देने वाला, जो इसको नस्ब देने वाला है, जो भी आमिल, वो इसका मुअस्सिर है। और इस तरह जर, ये जार का, जार यानी जर देने वाला जो है, ये जार का असर है। और ये उसूली बात है, समझने वाली बात है कि मुअस्सिर के बगैर असर नहीं पाया जा सकता। मुअस्सिर होगा, मुअस्सिर का मतलब असर करने वाला, असर होगा तो ही मुअस्सिर होगा ना। तो मुअस्सिर के बगैर असर अकेला नहीं पाया जा सकता। तो जब आप रफा कहेंगे, किसी भी इसम पर कहेंगे यहां पर रफा है, या आप कहेंगे मरफू है, तो लाजमी तौर पर, उसूली तौर पर आपसे सवाल ये होगा कि जनाब ये बताइए इसको रफा देने वाला कौन है? आपने रफा कहा है तो रफा देने वाला कौन है वो तो बताएं। जैसे आप कहते हैं कपड़े पर काला रंग जैसे आया, तो अब आपसे सवाल तो होगा ना भी काला रंग आपने कहां से लगवाया? आप कहेंगे नहीं मैंने काला रंग लगवाया नहीं। तो आपसे कहा जाएगा जनाब अगर काला रंग आपने कपड़े पर नहीं लगवाया तो ये रंग आया कहां से? लाजमी तौर पर किसी ने काला रंग आपको लगाया है, या आपको पता नहीं चला लेकिन लगाया किसी ने जरूर है, ये कहीं से लग गया होगा। यानी इस काले रंग को लगाने वाला कोई तो है, जभी तो आप ये काला रंग हुआ, वरना पूरा कपड़ा काला क्यों ना हुआ। इसी तरह जब आप रफा कहते हैं तो रफा कहने पर आपको ये पता होना चाहिए जनाब इसको रफा देने वाला कोई है, जभी इस पर रफा है। और जिस पर रफा हो उसे मरफू कहते हैं। ठीक है, हालत रफी, हालत नस्बी, हालत जर्री का मतलब मैंने आपको अर्ज कर दिया। फिर सुन ले, हालत रफी का मतलब वो है कि इनके मरफूआत में से कोई है, हालत नस्बी का मतलब मंसूबात में से कोई है, तो उसके लिए हालत नस्बी में, जैसे जैदन राइतु जैदन में जैद हालत नस्बी में यानी मफूल है, मफूल होने की बिना पर यह मंसूब है। जैदुन मरफू है, मरफू क्यों है ये सवाल हो सकता है, तो आप इसका जवाब देंगे जनाब ये फाइल होने की बिना पर मरफू है। और मररतु बिज़ैदिन, जैद मजरूर है, मजरूर क्यों है? बा हरफे जर की वजह से मजरूर है। तो ये आपके पास एक दलील होगी। अच्छा, अगर कोई बंदा ये कहता है, मिसाल के तौर पर कोई अगर ये कहे कि जनाब ये रफा तो है लेकिन रफा देने वाला नहीं, तो इसका मतलब ये हुआ कि आप कहेंगे कि मुअस्सिर है लेकिन असर नहीं है, तो ऐसा तो मुमकिन ही नहीं, ये बातिल चीज है। जब असर होगा तो मुअस्सिर भी लाजमी तौर पर होगा। अच्छा, एक बात तो ये है। दूसरी बात क्या है? दूसरी बात जनाब ये है जो जहन के अंदर कंफ्यूजन होती है, जो जहन में इश्कालात आते हैं, मैं तरतीब वाइज उनको आपके जहन से कोशिश करूंगा कि क्लियर करूं। देखिए, एक बात तो जहन में जो आती है वो आती है जमा मुजक्कर सालिम को देखकर। जमा मुजक्कर सालिम को देखकर वो जहन के अंदर ये चीज आती है कि जनाब ये जमा मुजक्कर सालिम जो है ये क्या है? क्या ये हालत रफी में है, हालत नस्बी में है, क्या है ये? जैसे मिसाल के तौर पर जा मुस्लिमूना, जा मुस्लिमूना ये तो हालत रफी में है, ठीक है जी, ये फाइल है जा का। रआइतु मुस्लिमीना, यहां पर तलबा कहते हैं जनाब मुस्लिमीना जो है ये मुस्लिमीना ये महल्लन जो है, महल्लन ये तो मजरूर है लेकिन लफ्जन मंसूब है। अच्छा, ये क्यों कहते हैं? इस वजह से कहते हैं, कहते देखिए यहां पर नून पर जबर नजर आ रही है तो लिहाजा ये महल्लन मंसूब है, क्योंकि आखिरी नहव में आखिरी हर्फ को देखा जाता है और आखिरी हर्फ पर जो के नसब आ रही है। नसब क्यों कहा? क्योंकि जबर को नसब समझा, इसीलिए नसब कहा कि ये नसब आ रही है, तो लिहाजा ये लफ्जन यानी पढ़ने में, नजर आने में ये मंसूब है, नसब है। लेकिन चूंकि ये राइतु फेल का ये मफूल है, और मफूल का उसूल क्या है कि मफूल हालत नस्बी में होता है, तो लिहाजा ये महल्लन जो है, इसकी जगह जो है वो जनाब इसकी नसब वाली है, यानी महल्लन मंसूब है लेकिन लफ्जन ये जनाब मंसूब लफ्जन, लफ्जन तो सॉरी लफ्जन महल्लन, यहां पर तो चले दोनों चीजें आ गई बिल्कुल। कोई यहां पर तो ये कह सकता है ठीक है ये महल्लन
نون کو دیکھ کر، صرف نون کو دیکھ کر یہ ذہن میں آ سکتی چیز کہ نون کی وجہ سے محلن لفظن دونوں طرح منصوب ہے، حالانکہ یہ بات بھی غلط ہے۔ کیسے غلط ہے میں آپ کو بتاتا ہوں، پہلے آپ اس کو سمجھیں۔ مسلمینہ جمع مذکر سالم کی حالت جری کو دیکھا کہ مسلمینہ، اس پر یہ کہا جاتا ہے جناب یہ محلن جو ہے نا محلن مجرور ہے۔ محلن مجرور کیوں؟ کیونکہ اس سے پہلے حرف جر آیا، الا حرف جر آیا، تو اس بنا پر مسلمینہ یہ مجرور ہے، لیکن محلن ہے، لفظن نہیں، کیونکہ نظر جہاں پر ہمیں نون پر زبر آ رہی ہے لہذا یہ منصوب ہے، نظر منصوب آ رہی ہے یعنی لفظن منصوب ہے، لیکن محلن محل اس کا وہ مجرور ہے، محلن مجرور ہے۔ اچھا کیوں کہا لفظن منصوب؟ کیونکہ نون پر زبر کو دیکھا، نون پر زبر کو دیکھا، اور زبر کے بارے میں کنسپٹ یہی ہے کہ زبر کو ہی نصب کہتے ہیں، نصب کا دوسرا نام زبر ہے، نصب کا دوسرا نام فتحہ ہے، حالانکہ یہ کنسپٹ غلط ہے۔ وہ کیسے غلط ہے؟ وہ غلط جناب اس طرح ہے، یہ آپ کے ذہن میں ایک خرابی تو اس وجہ سے پیدا ہوئی کہ آپ نے زبر کو نصب سمجھا، دوسری خرابی کس وجہ سے پیدا ہوئی؟ اسی جگہ پر دوسری خرابی اس وجہ سے پیدا ہوئی کہ آپ نے اعراب کا کنسپٹ آپ کے ذہن میں کلیئر نہیں۔ ہم آپ کو پہلے پڑھا چکے ہیں اعراب لفظی اور اعراب تقدیری۔ اعراب لفظی کیا ہوتا ہے؟ جو اعراب پڑھنے میں آئے۔ اعراب تقدیری کیا ہوتا ہے؟ جو اعراب پڑھنے میں نہ آئے، وہ ہوتا ہے اعراب تقدیری۔ اسی طرح ہم آپ کو اعراب کی حرف اور حرکت کے اعتبار سے دو قسمیں بیان کر چکے ہیں۔ اعراب بالحرکت وہ آتا ہے زبر زیر پیش کے ذریعے، اور اعراب بالحرف وہ آتا ہے الف واو یا کے ذریعے۔ تو آپ یہاں پر جناب لے کر آئے، آپ نے یہاں پر پہلے تو آپ کے ذہن میں یہ نہیں کہ جمع مذکر سالم کا اعراب بالحرف ہوتا ہے یا اعراب بالحرکت ہوتا ہے۔ اگر آپ کے ذہن میں یہ بات ہو کہ جمع مذکر سالم کا اعراب بالحرکت نہیں ہوتا، حرکت نہیں ہوتا بلکہ اعراب بالحرف ہوتا ہے، یعنی جمع مذکر سالم کا اعراب زبر زیر پیش کے ذریعے نہیں آتا، بھائی زبر زیر پیش کے ذریعے آتا تو آپ کے ذہن میں یہ سوال آنا چاہیے نا، آپ نون پر زبر کو دیکھتے۔ جب زبر زیر پیش کے ذریعے حرکت کے ذریعے جمع مذکر سالم کا اعراب آتا ہی نہیں تو آپ نے اس کو دلیل کیوں بنایا کہ جی نصب نظر آ رہی ہے؟ پہلی بات۔ دوسری بات، جمع مذکر سالم کا اعراب وہ آتا ہے الف واو یا کے ذریعے، ٹھیک ہے؟ جمع مذکر سالم کا اعراب بالحرف ہوتا ہے، یعنی الف واو یا کے ذریعے اعراب ہوتا ہے، لیکن چونکہ جمع مذکر سالم کا اعراب کیا ہے اس کو ذہن میں رکھیں۔ جمع مذکر سالم کا اعراب یہ ہے کہ اس کی حالت رفعی وہ آتی ہے واو سے، حالت رفعی آتی ہے واو سے، حالت نسبی اور جری دونوں آتی ہیں یا سے، حالت نسبی جری دونوں یا سے آتی ہیں۔ جب دونوں یا سے آتی ہیں تو یہاں پر موجود ہے، حالت نسبی میں بھی مسلمینہ، حالت جری میں بھی مسلمینہ، تو دونوں جگہ یا تو موجود ہے، یعنی یا ساکن اس سے پہلے حرف پر زیر، تو یہاں پر دونوں یا تو موجود ہے۔ اور نون مفتو تو تینوں جگہ آ رہا ہے۔ اگر آپ نے نون مفتو کو ہی اگر آپ نے معیار بنانا ہے حالت جری کے اندر کہ آپ نے نون پر زبر کو دیکھ کر یہ سمجھ لیا اور یہ کہنا شروع کر دیا یہ محلن مجرور ہے لیکن لفظاً منصوب ہے، تو اس طرح تو جاء مسلمون میں بھی آپ کو یہی کہنا چاہیے کہ جناب یہ محلن لفظاً محلن دونوں طرح ہی، یہ ہمیں تو سمجھ نہیں آ رہا، یہاں پر تو زبر آ رہی، تو تینوں جگہ ہی نون پر زبر نظر آ رہی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوا یہ معیار نہیں ہے۔ یہ جو جمع مذکر سالم کا جو نون ہوتا ہے نون اعرابی ہوتا ہے، اسی وجہ سے جب آپ اس کو مضاف کرتے ہیں کسی اسم کی طرف تو یہ نون گر جاتا ہے، یہ نون گر جاتا ہے۔ ایک بات تو آپ کے ذہن میں جب یہ چیز کلیئر ہوگی کہ جمع مذکر سالم کا اعراب وہ یا تو واو سے آتا ہے، حالت رفعی واو سے آتی ہے، حالت نسبی اور جری یا سے آتی ہے، تو جناب وہ اعراب تو آ رہا ہے۔ تو اس سے ذہن میں یہ بات کلیئر ہو جانی چاہیے کہ جناب اس کا اعراب جو ہے حالت نسبی اور جری میں یا سے آتا ہے، تو لہذا اس کا اعراب ٹھیک ہے، نہ یہ لفظاً منصوب مسلمینہ نہ تو لفظاً منصوب ہے نہ ہی یہ محلن مجرور ہے، بلکہ لفظاً محلن دونوں طرح نظر تو الی مسلمینہ لفظاً محلن دونوں طرح ہی یہ مجرور ہے۔ اب آپ یہاں پر مجھ سے بھی سوال کر سکتے ہیں کہ استاد جی یہ آپ نے کہا کیسے کہا لفظاً محلن دونوں طرح منصوب، آپ کے پاس دلیل کیا ہے؟ تو میرے پاس ایک ہی دلیل ہے جو سب کا جس پر اصول ہے، وہ دلیل جناب یہ والا حرف ہے الی۔
वो दलील क्या है कि जिस इसम से पहले हरफ जर हो तो वो मजरूर होता है। जरा भाई ये बताइए कि क्या हरफ जर है या नहीं? आप कहेंगे जनाब बिल्कुल हरफ जर है। तो हरफ जर है तो जिस पर हरफ जर दाखिल हो तो जनाब वो मजरूर ही तो होता है। वो मंसूब कहां से हो गया? वो मजरूर होता है, लिहाजा ये मजरूर है। तो आप नून पर जबर को ना देखें। तो ये आपके जहन में क्लियर चीज होनी चाहिए कि हरफे जर आएगा तो आगे वाला मजरूर होगा। अब पीछे जो मैंने आपको राइतु मुस्लिमीना में एक चीज अर्ज की थी, इसमें देखिए मुस्लिमीना, राइतु मुस्लिमीना, ये भी लफ्जन महल्लन दोनों तरह मंसूब है। दोनों तरह मंसूब कैसे है? क्योंकि इसका इराब क्या है? इराब यह है कि या के जरिए इराब आता है, या साकिन इससे पहले जेर, तो ठीक है, या साकिन इससे पहले जेर, इराब आ रहा है तो ये मंसूब है। लफ्जन महल्लन दोनों तरह मंसूब है। आप कहेंगे जनाब दलील क्या है? मैं कहूंगा जनाब हर मफूल मंसूब होता है। रायतू का ये मफूल है तो लिहाजा मफूल मंसूब होता है, तो इस बिना पर ये मंसूब है। अच्छा, इसी तरह मजीद मिसालें देखिए। जमा मुअन्नस सालिम, जमा मुअन्नस सालिम के बारे में भी जहन के अंदर यह चीज होती है, रायतु मुस्लिमातिन। अब यहां पर तलबा वो ये समझ लेते हैं कि जनाब मुस्लिमातिन जो है ना, रायतु मुस्लिमातिन यानी हालत जर्री के अंदर, हालत नस्बी के अंदर रायतु मुस्लिमातिन, मुस्लिमातिन कहते हैं जनाब ये भी महल्लन जो है ना, महल्लन तो ये मंसूब है चूंकि रायतु का मफूल है, लेकिन लफ्जन ये मजरूर है चूंकि दो जेर नजर आ रही हैं। तो इसकी भी खराबियां वही दो चीजें हैं, वही दो चीजें इसकी खराबियां हैं। वो दो चीजें कौन सी? कि आपने जेर को, आपने कसरा को समझ लिया जर, तो इसीलिए आपने लफ्जन मजरूर कह दिया। हालांकि लफ्जन महल्लन दोनों तरह जनाब ये मंसूब है। और उसकी दलील क्या है? उसकी दलील जनाब वो यही है कि ये मफऊले बिही है, और मफऊले बिही जो होता है, मफऊले बिही ये मंसूब होता है। तो वाज़ेह सी बात है। अब इसका एराब क्या है? इसका एराब आपको पता होना चाहिए कि इसका एराब, जमा मुअन्नस सालिम का एराब क्या होता है। आप जमा मुअन्नस सालिम के एराब को क्या कहते हैं? इसमें जमा मुअन्नस सालिम के एराब को आप एराबिल हरकत कहते हैं या एराबिल हर्फ कहते हैं, यह समझना बहुत जरूरी है। जमा मुअन्नस सालिम का जो एराब है वो जनाब एराबिल हरकत है, यानी जबर जेर पेश के जरिए आता है। तो इसका एराबी, इसकी हालत रफी जो है वो दम्मा से आती है, हुन्ना मुस्लिमातुन, हालत रफी दम्मा से है, और हालत नस्बी जर्री दोनों कसरा से आती है। तो इसका एराबिल हरकत है। मुस्लिमातिन, रायतु मुस्लिमातिन, नजरतु इला मुस्लिमातिन, मैंने औरतों को देखा या मैंने औरतों की तरफ, मुसलमान औरतों की तरफ नजर की। दोनों सूरतों में इसका इराबिल हरकत है, और इराबिल हरकत इसका बयान किया गया कि इसका इराबिल हरकत आता ही हालत रफी पेश के साथ आती है, हालत नस्बी जर्री वो ज़ेर के साथ आती, कसरा के साथ आती है। तो लिहाजा इसको आप ये कहकर, सारी उसकी गुफ्तगू जमा मुज़क्कर सालिम वाली है, आप इसको सिर्फ जेर को देखकर आप लफ्जन इसको मजरूर ना कहें, रायत मुस्लिमातिन को लफ्जन मजरूर ना कहें, बल्कि लफ्जन महल्लन दोनों तरह मुस्लिमातिन ये जनाब मंसूब है क्योंकि मफऊल है। और नजर तू इला मुस्लिमातिन ये भी लफ्जन मुस्लिमातिन यहां पर तो चलो ठीक है। अच्छा, मजीद इसकी मिसालें जब आप देखेंगे ना तो आपके सामने वाज़ेह हो जाएगा। आपने दरअसल महल्लन क्यों कहा? लफ्जन और महल्लन का कॉन्सेप्ट अगर आप जहन में बिठाएं, और लफ्जन महल्लन तकदीरन, इसका मतलब क्या है? लफ्जन का मतलब ये होता है वो एराब जो पढ़ने में आए, ये आपको तफसीली तौर पर मैं बयान कर चुका हूं पहले लेक्चर के अंदर। ये वो एराब जो पढ़ने में आए वो होता है लफ्जन, और जो एराब पढ़ने में ना आए वो होता है तकदीरन या मानवी, जिसको आप कहते हैं। अच्छा जी, दूसरी बात वो क्या है? दूसरी बात जनाब वो ये है कि आप इसको, चले मैं फिर दोबारा खुलासा इसका बयान कर दूं। दो बातें इसके अंदर भी हैं। एक तो ये कि जमा मुअन्नस सालिम का एराब आता कौन सा है? जमा मुअन्नस सालिम का एराब आता है हालत रफ़ी, यानी ये खबर हो या फाइल वगैरह हो तो इसकी हालत रफ़ी जो है वो पेश से आती है, दम्मा से आती है, हालत नस्बी जरी दोनों कसरा से आती है। तो दोनों कसरा आपके सामने है। तो ये रायत मुस्लिमातिन का भी यही है कि ये
लफ्जन महल्लन दोनों तरह ये मंसूब है। अब आ जाइए गैर मुंसरिफ, यहां पर भी कल हमने थोड़ा सा इसको बयान किया था, अब इसको भी थोड़ा वाज़ेह अंदाज में आपके सामने मैं क्लियर कर दूं। अच्छा जनाब, वो क्या है? अच्छा मैं ये भी आपको बताऊंगा कि आप जिसको तकदीरी इराब कहते हैं, तकदीरन या महल्लन जिसको कहते हैं, तो उसकी वजह क्या होती है, किस सूरत में तकदीरी इराब होता है, यानी इराब पढ़ने में ना आने का मतलब क्या होता है, ये मैं आखिर में आपको समझाऊंगा। तो अल्लाह ने चाहा तो ये बातें ज़हन में आपके और अच्छे अंदाज से क्लियर हो जाएंगी। गैर मुसरिफ की हालत रफ़ी, गैर मुसरिफ का इराबी इराबी हरकत होता है, यानी जबर जेर पेश के जरिए आता है। गैर मुसरिफ की हालत रफ़ी जो है वो आती है पेश के साथ, दम्मा के साथ। हालत नस्बी वो आती है जबर के साथ, फतह के साथ। और हालत जर्री वो भी आती है जबर के साथ। ठीक है, इसको पहले इराब इसका जहन में रखें। अब यहां पर आकर कंफ्यूजन होती है, तलबा कहते हैं उस्ताद जी ये अहमदा ना अहमदा, ये हालत अहमदा ये तकदीरी तौर पर, तो तकदीरी तौर पर मजरूर है, लेकिन लफ्जन लफ्जन जनाब ये मंसूब है। मंसूब क्यों कहा? जबर को देखकर, क्योंकि जबर को नसब समझा, जबर को नसब समझा, इस बिना पर इसको कह दिया कि जनाब ये लफ्जी तौर पर मंसूब है। हालांकि ये बात गलत है। गलत किस बिना पर जनाब? आप इसका एराब, गैर मुसरिफ का एराब ही जबर से आता है, हालत जर्री जबर से आती है, तो इसका एराब ही जबर से आता है, तो जबर ही है। और मजरूर इस बिना पर किससे पहले इला हरफ जर है, जिस इसम से पहले हरफ जर हो तो वो मजरूर ही तो होता है। उसको आप कैसे कह सकते हैं लफ्ज, आप कहें जनाब लफ्जन मंसूब है, तो लफ्जन मंसूब कहां से होगा? लफ्जन मंसूब तो उस सूरत में आप कहेंगे ना कि जब इसको नसब देने वाला कोई होगा। नसब देने वाला तो पीछे कोई है ही नहीं, जब नसब देने वाला पीछे कोई है ही नहीं तो आप इसको मंसूब कैसे कह सकते हैं? मंसूब कहा कहना ही बिल्कुल गलत बात है। आप कहते हैं लफ्जन मंसूब, लफ्जन कहना भी मंसूब कहना गलत है। मंसूब कहने के लिए आपको दलील चाहिए। वो दलील क्या है कि पीछे इसको नसब देने वाला कोई हो, तो पीछे नसब देने वाला कोई लेकर आए पहले, उसके बाद आप साबित करें कि हाँ जी पीछे नसब देने वाला है, इस बिना पर ये नसब आई। अच्छा जी, उसके बाद अब इराब तकदीरी का मतलब क्या होता है? याद रखिए, जिनका इराब किसी हालत में तकदीरी होता है ना, तकदीरी यानी जो इराब पढ़ने में नहीं आता, तो उसकी दो वजह होती हैं। तकदीर इराब जो होता है ना, इसकी दो सूरतें होती हैं। दो वजूहात की बिना पर इराब तकदीरी होता है, पढ़ने में इराब नहीं आता। पहली वजह क्या होती है कि इराब का जाहिर होना बड़ा मुश्किल होता है, मुतअज्जर होता है, नामुमकिन होता है। यानी वो इस्म ऐसा होता है कि जिस पर इराब जाहिर ही नहीं हो सकता। एक वजह तो ये होती है। दूसरी वजह वो होती है कि इराब का जाहिर होना ये जबान पर बहुत भारी होता है, जबान पर बहुत भारी होता है। पहली वजह क्या? तकदीरी इराब दो सूरतों की बिना पर आता है, इसको ज़हन में रखें। तकदीरी इराब दो सूरतों की बिना पर आता है। पहली सूरत के इराब का जाहिर होना मुतअज्जर होता है, नामुमकिन होता है। और दूसरी सूरत के इराब का जाहिर होना बहुत मुश्किल होता है, नामुमकिन नहीं होता लेकिन बहुत मुश्किल होता है। पहली सूरत की जो मिसाल, यानी इराब का जाहिर होना यह जनाब नामुमकिन होता है, उसकी मिसाल है इसमें मकसूर अल फता। इसमें मकसूर की तारीफ क्या है? इसमें मकसूर जनाब कहते हैं वो इसमें मोरब जिसके आखिर में अलिफ लाजमी हो। इसमें मकसूर की तारीफ ये है वो इसमें मोरब जिसके आखिर में अलिफ लाजमी हो, जैसे अल फता, अस्सरा। ठीक है, ये इसकी मिसालें हैं। तो यहां पर अलिफ लाजमी है, खड़ा जबर अलिफ के कायम मकाम होता है। फता कहते हैं नौजवान को, तो ये होता है इसमें मकसूर। अब अल फता पर एराब का जाहिर होना ये नामुमकिन है। यानी अल फता यू, आप जा अल फता यू नहीं कह सकते, रअयतुल फता या नहीं कह सकते, नज़रतु इलल फता ही नहीं कह सकते, ये मुताज़र नामुमकिन है। ऐसा कभी आपने अरबी दुनिया में नहीं देखा होगा कि इसमें मकसूर हो जिसके आखिर में अलिफ लाजमी होता है और उस पर जबर जेर पेश इस तरह की चीजें आए। तो अब इसका इराब जाहिर होना ही नामुमकिन है, तो लिहाजा इसका इराब होगा तकदीरी। तो इसके बारे में यह कहा जाएगा कि इसमें मकसूर का
اعراب تینوں حالتوں میں، یعنی حالت رفعی، حالت نصبی اور حالت جری، تینوں حالتوں میں اس کا اعراب وہ ہوگا تقدیری، کیونکہ اس کے آخر میں الف ہوتا ہے اور الف ہمیشہ ساکن ہوتا ہے، یہ اس کو ذہن میں رکھیں۔ ہاں اگر اس سے پہلے الف نہ ہو، اگر اس سے پہلے الف نہ ہو تو پھر ایسی صورت میں اس کے آخر سے تینوں حالتوں میں الف گر جاتا ہے، تینوں حالتوں میں الف گر جاتا ہے۔ الف تو گر جائے گا لیکن اس کی وجہ سے ایسا نہیں ہوگا کہ اس کے اعراب کے اندر تبدیلی یہ آ جائے کہ آپ کے جناب جا الفتح یو، رأیت فتح ین، رأیت فتح ین اور نظرت الی فتح ین ہو جائے، نہیں، الف گرے گا تو صرف تنوین آ جائے گی، تنوین آئے گی تو پھر کیا بن جائے گا، جاء فتن، رأیت فتن، نظرت الی فتن، یعنی اس صورت میں بھی تینوں حالتوں میں، یعنی حالت رفعی، حالت نصبی، حالت جری، تینوں حالتوں میں اس کا اعراب تقدیری ہوگا۔ تقدیری ہونے کی وجہ ہم نے آپ کے سامنے ایک بیان کی، اس کو ذہن میں رکھیں۔ وہ وجہ کیا کہ اعراب کا ظاہر ہونا ناممکن ہو، تو اس میں مقصور ایسا اسم ہوتا ہے جس پر اعراب کا ظاہر ہونا ناممکن ہوتا ہے۔ دوسری صورت، اعراب کا ظاہر ہونا ناممکن تو نہیں ہوتا لیکن مشکل ہوتا ہے، لیکن بہت مشکل ہوتا ہے اعراب کا ظاہر ہونا۔ اچھا، ایک وجہ اس میں مقصور، اور دوسری ایک اور بھی صورت ہے اعراب کے ظاہر نہ ہونے کی، وہ ہے کہ جب اسم جو ہے وہ یا ضمیر متکلم کی طرف مضاف ہو، یعنی جمع مذکر سالم کا جو صیغہ جیسے مسلمیہ، مسلمیہ جو ہے، یعنی کہ جب جمع مذکر سالم یا ضمیر کی طرف مضاف ہو تو اس صورت میں جب یہ اسم یا ضمیر کی طرف مضاف ہوتا ہے تو اس صورت میں بھی اس کا اعراب وہ کیا ہے، اس کا اعراب جو ہوتا ہے وہ تقدیری ہوتا ہے، یعنی اس کو پڑھنا یہ ممکن نہیں ہوتا۔ جیسے جاء غلامی، رأیت غلامی، نظرت الی غلامی، جاء غلام، میرا غلام آیا، ٹھیک ہے، میں نے غلام کو دیکھا، میں نے اپنے غلام کو دیکھا، یا میں نے اپنے غلام کی طرف نظر کی۔ تو اسم کی جب یا ضمیر کی طرف اضافت ہوگی، مضاف ہوگا، تو ایسی صورت میں بھی اس اسم پر اعراب کا ظاہر ہونا متعذر ہوگا، تو اس صورت میں اس کا اعراب کہیں گے تینوں حالتوں میں، حالت رفعی، نصبی، جری، تینوں حالتوں میں اس کا اعراب تقدیری ہے۔ دوسری صورت ہم نے آپ کو بتائی کہ اعراب کا ظاہر ہونا یہ مشکل ہوتا ہے، بھاری ہوتا ہے زبان پر۔ اس کی مثال ہے اس میں منقوص۔ اس میں منقوص کسے کہتے ہیں؟ اس میں منقوص وہ اسم ہوتا ہے جس کے آخر میں یا لازمی ہو اور اس کا ماقبل، اس سے پہلے والا حرف جو ہے وہ جناب مکسور ہو، پہلے والے حرف پر زیر ہو، جیسے قاضی، ٹھیک ہے، القاضی۔ تو قاضی میں دیکھیے یا لازمی ہے اور یا سے پہلے زیر ہے، ٹھیک ہے۔ اگر اس پر الف لام ہو، اگر اس پر الف لام ہو تو تینوں صورتوں میں اس کا اعراب جو ہے وہ تقدیری ہوگا، حالت رفعی، نصبی اور جری میں۔ جیسے عدل القاضی، قاضی نے انصاف کیا، رأیت القاضی، میں نے قاضی کو دیکھا، نظرت الی القاضی، تو رأیت القاضیہ، اس کی حالت رفعی اور جری یہ تقدیری اس کی ہوتی ہے، یعنی اس میں منقوص کی حالت رفعی اور جری یہ تقدیری ہوتی ہے، اور حالت نصبی جو ہے اس کا اعراب ظاہر ہوتا ہے۔ قاضی اب یہ ایسا اسم ہے کہ حالت رفعی اور حالت جری جو ہے ان دونوں پر اعراب تقدیری ہے، تقدیری ہے، یعنی اس پر اعراب کا ظاہر ہونا یہ مشکل ہے، ٹھیک ہے، زبان پر بھاری ہوتا ہے، تو یہ ہوتا ہے اعراب تقدیری کا مطلب۔ پھر دوبارہ اسی بات کو سن لیجئے کہ اعراب کے تقدیری ہونے کی دو صورتیں ہوتی ہیں، دو صورتوں میں اعراب تقدیری ہوگا۔ پہلی صورت کیا ہے کہ اعراب کا ظاہر ہونا ناممکن ہو، یہ ہوتا ہے یعنی کہ اس میں مکسور میں، اور ایسے اسم کی طرف جو یا کی طرف مضاف ہو۔ اور دوسری صورت اعراب کا ظاہر ہونا مشکل ہوتا ہے، زبان پر بھاری ہوتا ہے، یہ ہوتا ہے اس میں منقوص میں، یعنی حالت رفعی اور حالت جری کے اندر۔ اور اسی طرح جمع مذکر سالم جب یہ یا ضمیر متکلم کی طرف مضاف ہو، جیسے مسلمیہ، تو ایسی صورت میں بھی حالت رفعی کے اندر، حالت
رفعی کے اندر اس کا اعراب جو ہوتا ہے وہ بھی جناب یہ اس پر اعراب کا ظاہر ہونا یہ مشکل ہوتا ہے حالت رفعی کے اندر، اور ہر اس اسم میں یہ چیز پائی جاتی ہے کہ جس میں محل اعراب یعنی کلمے کا آخری حرف جو ہوتا ہے، کلمے کا آخری حرف جس کا تلفظ نہ کیا جا سکتا ہو، تو اس کے اندر یہ صورت پائی جائے گی کہ اس پر اعراب کا ظاہر ہونا یہ بہت بھاری ہوگا۔ تو اس چیز کو ذہن میں بٹھائیے۔ اب جمع مؤنث سالم کے اندر یہ کہنا، جمع مؤنث سالم کے اندر یہ کہنا کہ جناب اس کی حالت، اس میں جمع مؤنث سالم جیسے مسلماتن، رأیتو مسلماتن، اب جمع مؤنث سالم کے اندر یہ کہنا کہ مسلماتن جو ہے اس کا اعراب یہ لفظاً مجرور ہے، محلاً منصوب ہے۔ تو آپ غور کیجئے کہ آپ نے محلاً یا تقدیراً آپ نے کہا کہ تقدیری طور پر اس کا اعراب وہ تقدیری طور پر منصوب ہے، اس کا اعراب تقدیری ہے۔ تو تقدیری کہنے کی دو صورتیں اس کو ذہن میں رکھ لیں۔ کیا اس کا اعراب ایسا ہے کہ جس کا زبان پر جاری ہونا ناممکن ہو، زبان پر آنا ہی ناممکن ہو اس پر اعراب لگانا، یا پھر کیا ایسا ہے کہ بہت مشکل ہو؟ جب دونوں صورتیں نہیں ہیں تو آپ کا یہ کہنا کہ مسلماتن جمع مؤنث سالم کی حالت نسبی کا اعراب لفظاً مجرور ہے، محلاً منصوب ہے، یہ کسی صورت بھی درست نہیں ہو سکتا۔ تو اس کو ذہن میں رکھیے، اور اس کی بنیادی خرابی وہ اصل وہ یہی ہوتی ہے کہ جب آپ کے ذہن میں یہ چیز آتی ہے کہ آپ اعراب لفظی اور اعراب تقدیری کے بارے میں کنسپٹ آپ کا کلیئر نہیں ہوتا، یعنی عام طور پر طلبہ یہ سمجھتے ہیں کہ جو اعراب لکھنے یا دیکھنے میں آئے وہ لفظی ہے، اور جو اعراب ایسا نہ ہو وہ تقدیری ہے۔ لہذا جمع مؤنث سالم کا حالت نسبی میں فتحہ جب نظر نہیں آیا تو اس کو کہہ دیتے ہیں، یہ تقریراً منصوب کہہ دیتے ہیں، حالانکہ یہ بات غلط ہے۔ اور غیر منصرف پر حالت جری میں، غیر منصرف کی جب حالت جری دیکھی تو حالت جری میں جیسے مثال کے طور پر نظرت الی احمد، غیر منصرف کی حالت جری کو دیکھ کر وہ یہ سمجھتے ہیں یہاں پر جر ان کے زیر نظر نہیں آتی، تو اس بنا پر کہتے ہیں جناب یہ اعراب تو یہ تقدیراً مجرور ہے، حالانکہ یہ بات بالکل غلط ہے۔ کسرہ نہ دیکھنے کی وجہ سے کہہ دیا جاتا ہے، اور اس کی خرابی کیا کہ اعراب لفظی اور اعراب تقدیری دونوں کا کنسپٹ ذہن میں کلیئر نہیں ہوتا۔ تو اس بات کو ذہن نشین کر لیں۔ اگر آپ کو بات کوئی سمجھ نہ آئی ہو تو میرا آپ کو مشورہ یہ ہے کہ بار بار اس لیکچر کو سنیے گا، 2-3 بار، چند بار آپ سنیں گے تو اللہ نے چاہا تو ذہن آپ کا بالکل کلیئر اس سے ہو جائے گا، بہت سارے خدشات آپ کے ذہن کے ختم ہو جائیں گے۔ اللہ تعالی ہمیں علم نافع عطا فرمائے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔